अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा अफ्तह अलैना हिकमतका वंशुर अलैना रहमतका या ज़ुल जलाली वल इकराम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, ये जो दुआ मैंने अभी पढ़ी है, आप भी कोई भी बुक पढ़ने से पहले इस दुआ को लाजमी पढ़ लें ताकि आपको पढ़ा हुआ हर लफ्ज़ जो है वो हमेशा के लिए याद रहे। तो बेस्ट ऑफ लक फॉर योर एग्जाम्स। आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक चैप्टर नंबर 6 का लास्ट टॉपिक है 6.6 कंपैरिजन ऑफ सॉल्यूशन, सस्पेंशन एंड कोलाइड्स। इसमें 3 जो टर्म्स हैं उनका हमने कंपैरिजन करना है। फर्स्ट है सॉल्यूशन, सेकंड है कोलाइड और थर्ड है सस्पेंशन। अब हमने इन तीनों का कंपैरिजन करना है कि ये तीनों हैं क्या। तो आपने सबसे पहले हम देखते हैं सॉल्यूशन को। सोल्यूशन का हम इस चैप्टर के शुरू से जो है इसकी डेफिनेशन कर रहे हैं। सोल्यूशन क्या होता है? ये कॉम्बिनेशन होता है किसका? 2 और मोर कंपोनेंट्स का। तो इसमें 2 और मोर सब्सटेंसेस जो हैं वो जब मिक्स होते हैं तो अगर उनको होमोजीनियस मिक्सचर बनता है तो उसको हम सोल्यूशन कहते हैं। तो सोल्यूशन को हम कैसे डिफाइन करते हैं कि इट इज़ अ मिक्सचर, इट इज़ अ होमोजीनियस मिक्सचर और 2 और मोर सब्सटेंसेस। अब ये होमोजीनियस मिक्सचर है सोल्यूशन का। अब इसमें जो है इसकी सिंपलेस्ट एग्जांपल अगर हम देखें तो हम पहले भी की है कितनी दफ़ा कि साल्ट को जब हम पानी में डिज़ोल्व करते हैं तो मुकम्मल जो है उसमें डिज़ोल्व हो जाता है तो उसका सोल्यूशन बन जाता है। तो उसको जो हम होमोजीनियस मिक्सचर बन जाएगा तो उसको हम सोल्यूशन कहते हैं। अब ये जो सोल्यूशन होता है ये इसकी यूनिफॉर्म कंपोजिशन होती है, इसलिए हम इसको होमोजीनियस मिक्सचर कहते हैं। अब ये यूनिफॉर्म इसलिए है कि हम जब इनका मिक्सचर बन जाता है तो हम देखते हैं कि हम इनको अलग अलग से आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। साल्ट को और वाटर को हम स्पॉट आउट नहीं कर सकते यहाँ पर कि साल्ट जो और वाटर दोनों अपनी आइडेंटिफिकेशन खो देते हैं और ये क्या कर देते हैं, ये यूनिफॉर्म मिक्सचर बना देते हैं जिसको साल्ट सोल्यूशन कहते हैं। अब इसके पार्टिकल्स का साइज चूंकि इतना छोटा होता है कि ये हमें नेकेड आई से नज़र नहीं आता, फिर हम इसको स्पॉट आउट नहीं कर सकते। इसके पार्टिकल का साइज जो सोल्यूशन का होता है वो 0.1 nm से लेके ये साइज ऑफ पार्टिकल्स, सॉल्यूट पार्टिकल्स साइज जो है ये 0.01 से लेकर 1 nm तक होता है। यानी इतना छोटा होता है कि ये जो फिल्टर पेपर किसी भी पास थ्रू नहीं हो सकता। जब हम इसको फिल्टर करते हैं तो ये फिल्टर पेपर से भी गुजर जाता है। और ये तो अगर आप इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दें तो ये सेटल डाउन भी इसके पार्टिकल्स नहीं होते बल्कि पूरे सोल्यूशन में यूनिफॉर्मली जो है वो बिखरे हुए होते हैं। ये जो हैं ये इतने छोटे पार्टिकल्स होते हैं कि ये लाइट को भी स्कैटर नहीं कर सकते। तो ये ना तो इनमें से लाइट स्कैटर हो सकती है और ये फिल्टर पेपर से भी पास हो सकते हैं। ये यूनिफॉर्मली होते हैं, इसलिए इसको क्या हम इस मिक्सचर को हम कहेंगे सोल्यूशन। तो सेकंड है वो है हमारा सस्पेंशन। अब सस्पेंशन को अगर हम कंपेयर करें सोल्यूशन के साथ तो इसके जो पार्टिकल का साइज होता है ये भी मिक्सचर होता है, लेकिन ये क्या होता है, ये वाला मिक्सचर था, ये सोल्यूशन है, ये होमोजीनियस मिक्सचर है। कौन सा है? होमोजीनियस मिक्सचर है। लेकिन जो सस्पेंशन में ये जो मिक्सचर है ये क्या होता है? हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है। क्या इसमें डिफरेंस होता है? ये हेट्रोजीनियस होता है, यानी इसमें जो कंपोनेंट्स होते हैं, जो सब्सटेंस जो मिलते हैं वो क्या होते हैं, ये इनका सल्यूट का जो पार्टिकल साइज होता है ये इनसे बहुत बड़ा होता है। कितना पार्टिकल का साइज क्या होता है? ये पार्टिकल साइज जो है ये होता है ग्रेटर देन 1000 nm। ये 1000 nm से भी बड़ा होता है और ये जो है ये लाइट को ब्लॉक कर देते हैं। ये पार्टिकल का साइज इतना बड़ा होता है कि हमें नेकेड आई से भी हम देख सकते हैं। हमने सोल्यूशन की एग्जांपल पढ़ी कि सोल्यूशन जो है उसकी एग्जांपल है सॉल्ट का सोल्यूशन। सॉल्ट को वाटर में डालते हैं। तो सस्पेंशन जो है वो आप थोड़ी सी रेत ले लें तो या स्टार्च ले लें, उसको पानी में डाल लें तो वो किसकी जब आप उसको डिज़ोल्व करेंगे तो आप देखेंगे कि थोड़ी देर बाद जो रेत का सोल्यूशन है या मड का सोल्यूशन आप बना लें तो वो मड का जो मिक्सचर होगा वाटर के साथ थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि वो ड्यू टू ग्रेविटी बॉटम में जो है वो सेटल डाउन होना शुरू हो जाते हैं, जबकि सोल्यूशन में ऐसी कोई चीज़ नहीं होती। सोल्यूशन में जो पार्टिकल्स हैं वो सेटल डाउन नहीं होते। इसमें जो है ग्रेविटी की वजह से पार्टिकल का साइज इतना बड़ा होता है कि वो आपको नेकेड आई से नज़र भी आता है और वो थोड़ी देर बाद जो है वो सेटल डाउन भी हो जाता है। तीसरा जो है वो क्या है? कोलाइड।
اب کولائڈس کیا ہوتے ہیں؟ کولائڈس جو ہوتے ہیں وہ ان دونوں کے بیچ میں ہوتے ہیں، یعنی ان کا جو پارٹیکل سائز ہوتا ہے، یہ بھی مکسچر ہوتا ہے 2 اور مور کمپوننٹس کا، لیکن اس کے پارٹیکل کا سائز جو ہوتا ہے وہ سائز آف پارٹیکل 1 nm سے لے کے 1000 nm، یعنی ان کے پارٹیکل کا سائز انٹرمیڈیٹ بٹوین سولوشن اینڈ سسپینشن۔ یہ سولوشن کا سائز، پارٹیکل کا سائز بہت چھوٹا ہوتا ہے، سسپینشن کے پارٹیکل کا سائز بہت بڑا ہوتا ہے، اور ان کے بیچ میں جو ہوتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں کلائڈز۔ اس کی اگزامپل یہ ہے کہ آپ واٹر لیں، واٹر میں تھوڑا سا ملک جو ہے وہ ایڈ کر دیں، تو وہ اگزامپل ہوگی کس کی؟ کلائڈز کی ہوگی۔ اب کلائڈز کے پارٹیکل کا سائز بھی سولوشن کے پارٹیکل سائز سے بڑا ہوتا ہے، لیکن پھر بھی اتنا بڑا نہیں ہوتا کہ ہم اس کو نیکڈ آئی سے دیکھ سکیں۔ کلائڈز کے جو ہے ایک فنیمنا جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے، اس کو یہ افیکٹ ہوتا ہے جس کو ہم ٹنڈل افیکٹ کہتے ہیں۔ ٹنڈل افیکٹ کیا ہوتا ہے کہ کلائڈ کے پارٹیکل کا سائز ایسا ہوتا ہے کہ لائٹ کو سکیٹر کر دیتے ہیں، اور جب جو ملک کا سولوشن ہمیں یا سسپینشن یہ کولائڈ ہوتا ہے، جس کو ہم کولائڈ کہتے ہیں، ملک کو پانی میں ڈیزالو کریں تو اس کے ہم بیم آف لائٹ اس پر ڈالیں تو آپ کو لائٹ کا جو ہے وہ پاتھ جو ہے وہ آپ کو دکھائی دے گا۔ تو یہ جو لائٹ کا پاتھ جو ہے وہ دکھائی دیتا ہے، اس کو ہم ٹنڈل افیکٹ کہتے ہیں۔ یہ آپ کو عام بھی گھروں میں بھی دیکھ سکتا ہے کہ جو کھڑکیوں سے، دروازوں سے یا کسی بھی سوراخ سے تھوڑی سی روشنی اندر آ رہی ہو تو وہاں پر آپ کو اندر جو ہے پورا پاتھ جو ہے آپ کو، جہاں پہ اگر ڈسٹ پارٹیکل ہوں گے تو وہ ڈسٹ پارٹیکل جو ہیں وہ اس کمرے میں جو ہے وہ کلائڈ کا کام کریں گے، اور آپ کو اس میں سے روشنی کا پورا پاتھ نظر آئے گا، اور اس میں سے آپ کو ڈسٹ پارٹیکل بھی روشنی میں سے، لائٹ میں سے آپ کو ڈسٹ پارٹیکل بھی نظر آ رہے ہوں گے۔ اس کے علاوہ ایٹماسفیئر میں بھی ہوتا ہے، چونکہ ایٹماسفیئر میں جو ہے وہ ڈفرینٹ، ہم واٹر کے جو چھوٹے چھوٹے مالیکیولز یا ڈراپلیٹس ہوتے ہیں وہ ہوا میں موجود ہوتے ہیں، تو ان کے ذریعے، ان پارٹیکل کے ذریعے بھی ٹنڈل افیکٹ وہاں پہ نظر آتا ہے۔ تو ٹنڈل جو تھا ایک فزسسٹ تھا جس کے نام پہ اس افیکٹ کو ٹنڈل افیکٹ کہتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ آپ کو ٹنڈل افیکٹ نظر آ رہا ہے، یہ آپ کو روشنی کا پاتھ پورا نظر آ رہا ہے۔ تو یہ کس کی وجہ سے؟ یہ ٹنڈل افیکٹ کی وجہ سے، کہ آپ کو یہ ڈسٹ پارٹیکلز ہوتے ہیں جو اس لائٹ کو سکیٹر کر دیتے ہیں، اور اس افیکٹ کو کیا کہتے ہیں؟ ٹنڈل افیکٹ کہتے ہیں۔ اسی طرح ایٹماسفیئر میں بھی آپ کو نظر آتا ہے، یہ دیکھیں ایٹماسفیئر میں، یہ دیکھیں یہ واٹر ڈراپلیٹس کی وجہ سے آپ کو پورا جو لائٹ کا پاتھ ہے یہ نظر آ رہا ہے، یہ ٹنڈل افیکٹ کا مظہر ہے، جو آپ کو یہ سارا افیکٹ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے، روشنی کا پورا پاتھ آپ کو لائٹ کا نظر آتا ہے، تو دس از ڈیو ٹو دا ٹنڈل افیکٹ۔ چلیں اب ہم کرتے ہیں، ساری چیز کو سمرائز کرتے ہیں، کمپیریزن کرتے ہیں سولوشن کا، سسپینشن کا اور کولائڈس کا۔ Solution کیا ہوتا ہے؟ Solution is a homogeneous mixture while colloids and suspension are the heterogeneous mixtures. The second difference is particle size جو ہے وہ solution میں کتنا ہوتا ہے 0.01 سے 1 nm تک، colloids کا جو ہوتا ہے وہ کتنا ہوتا ہے 1 nm سے لے کے 1000 nm تک، اور suspension میں solute کے particle کا size کیا ہوتا ہے greater than 1000 nm. Third is particle don't separate on اسٹینڈنگ، کہ جب تھوڑی دیر آپ اس کو چھوڑ دیں تو سولوشن میں پارٹیکل جو ہے وہ سیپریٹ نہیں ہوتے، لیکن کولائڈ میں کیا ہوتا ہے، پارٹیکل اس میں بھی جو ہے وہ جب تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیں تو پارٹیکل کولائڈ کے سیپریٹ نہیں ہوتے، بٹ سسپینشن میں ڈیو ٹو گریوٹی جو ہے وہ پارٹیکل سائز جو ہے وہ باٹم میں بیٹھ جاتے ہیں۔ The next difference is particle don't separate by filtration، کہ سولوشن میں جو پارٹیکل ہیں وہ فلٹر کرتے ہیں تو وہ سیپریٹ نہیں ہوتے بلکہ پاس تھرو کر جاتے ہیں، فلٹر پیپر سے گزر جاتے ہیں۔ جو کولائڈ کے پارٹیکلز ہوتے ہیں ان میں بھی پارٹیکل جو ہوتے ہیں وہ کانٹ سیپریٹ بائی فلٹریشن، وہ بھی فلٹر پیپر سے گزر جاتے ہیں، جبکہ سسپینشن کے پارٹیکلز ہوتے ہیں وہ سیپریٹ ہو جاتے ہیں، وہ فلٹر پیپر سے نہیں گزر سکتے۔ جب ان کو فلٹریشن کی جاتی ہے تو فلٹر پیپر کے ذریعے وہ پارٹیکل کے، جیسے اگر ہم سینڈ کا بناتے ہیں تو سینڈ جو ہے وہ واٹر سے فلٹر پیپر کے ذریعے، فلٹریشن کے ذریعے سینڈ کو سیپریٹ کیا جا سکتا ہے۔ نیکسٹ ہے پارٹیکل ڈونٹ اسکیٹر لائٹ، کہ سولوشن میں پارٹیکل جو ہوتے ہیں وہ لائٹ کو اسکیٹر نہیں کرتے، جبکہ کولائڈ جو ہے وہ ٹنڈل افیکٹ دکھاتا ہے۔ پارٹیکل جو ہیں وہ کس لیے ٹنڈل افیکٹ ہوتا ہے؟ کیونکہ وہ لائٹ کو اسکیٹر کرتے ہیں۔ سسپینشن کے پارٹیکل جو کہ بہت بڑے ہوتے ہیں وہ لائٹ کو اسکیٹر نہیں کرتے، لیکن ایسے پارٹیکل جن کا سائز 1000 nm کے قریب ہوتا ہے تو وہ کر بھی سکتے ہیں، اسی لیے ہے کہ پارٹیکلز may or may not scatter light.
تو یہ چیپٹر ہمارا ختم ہو گیا. انشاءاللہ پھر نیکسٹ چیپٹر جو ہے اسٹارٹ کریں گے. خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے. اللہ حافظ.